अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक ठाक। आज बड़ा सा डिफरेंट किस्म का मैंने टॉपिक आपके साथ डिस्कस करना है, क्योंकि आपको पता है सोशल भी चलते रहते हैं और सियासी भी चलते रहते हैं। तो सोशल में मैंने एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक आपसे डिस्कस करना है, और वो टॉपिक ये है कि आपने अक्सर सुना होगा कि ख़ास तौर पे आजकल के दौर में जब अफरा तफरी बहुत ज़्यादा है, हर कोई पैसे कमाने की दौड़ में लगा हुआ है, तो आपने ये जुमला बहुत कॉमन सुना होगा कि यार बस पैसा आना चाहिए। सुना ना? अब मैं इस जुमले के जो पीछे सारी लॉजिक है मैं उसके बारे में डिस्कस करूँगा, और इसके जो नताइज हैं जो कि हम ये जुमला बोलते हुए नहीं सोचते, मैं उसके बारे में डिस्कस करूँगा। देखें, मोस्टली जब हम ये जुमला बोलते हैं तो मोस्ट ऑफ़ द टाइम हम डेस्परेट सिचुएशन में होते हैं, जहाँ पे हम उतनी इनकम हासिल नहीं कर रहे होते जितनी इनकम हमें चाहिए होती है। हर बंदे को डिफरेंट लेवल ऑफ इनकम चाहिए होती है। तो हम जब डेस्परेट होते हैं तो हम ये जुमला बोलते हैं। मैं मानता हूँ कि जब डेस्परेशन होती है तो बंदा जो होता है काफ़ी मेंटली तौर पे स्टेबल नहीं रहता, अल्लाह ताला से गिले शिकवे भी करता है और हर चीज़ को कोसता भी है। लेकिन यह है कि उसके पीछे भी डिफरेंट महरक़ात हो गए। अभी मैं उसके पीछे नहीं जाऊँगा। अभी मैं जाऊँगा कि ये जो हम जुमला बोलते हैं पैसे आने चाहिए, जब ये हम बोल रहे होते हैं ना तो हम ये भूल जाते हैं कि पैसा आना ही इम्पॉर्टेंट चीज़ नहीं है। अगर सिर्फ पैसा आना ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है तो इस तरह आप हर गलत काम को जायज़ करार दे देते हैं। इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई मनशियात फ़रोश मनशियात बेच रहा है तो वो भी फिर पैसा आ रहा है। अगर कोई ह्यूमन ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व है, बंदे बेच रहा है, वो भी आ रहा है। अगर कोई बच्चों को बेच रहा है वो भी आ रहा है। नशा, चोरी, रिश्वत, सब कुछ फिर इस ज़िम्रे में आ जाता है ना कि पैसा आना चाहिए। जब आप ये जुमला बोल देते हैं तो आप सारी चीज़ें एथिक्स वगैरह सब साइड पे रख देते हैं। अब मसला पता क्या होता है, बीइंग अ मुस्लिम और बीइंग अ पाकिस्तानी ख़ास तौर पे, हम जब मस्जिद में बैठे होते हैं ना तो हमें जब मौलवी साहब हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की रज़ी ताला अन्हो की बातें बता रहे होते हैं ना कि वो कितने शदीद थे, शिद्दत थी उनमें हलाल कमाने की, कि माले गनीमत में अगर कोई खुशबूदार चीज़ भी आ जाती थी तो वो अपने नाक पे जो है ना रुमाल रख लेते थे कि इसकी खुशबू मेरे नाक में ना जाए, क्योंकि मैं इसका खुशबू को सूंघने का हक़ नहीं रखता। तो तब हम बहुत बावाज़े बुलंद नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, ये सारी चीज़ें जो है ना बड़े निकालते हैं। जब हम जूँ ही बाहर आते हैं ना मस्जिद से, तब हम कहते हैं यार ऐ ते और दीन दी गल्लां ही ने ना, पर प्रैक्टिकली तो फिर कुछ और होता है ना। इसका मतलब ये हम उस चीज़ को डिनाई करते हैं कि वो शायद नाउज़ुबिल्लाह झूठी बातें हुई हैं, वो हमें झूठी बातें बताई गई हैं। तो ये चीज़ जो होती है ना, जब हम ये कह देते हैं कि पैसा आना चाहिए, तो इसका मतलब होता है कि हमने उन सब चीज़ों को फरामोश कर दिया। हमने सब चीज़ों को बलाए ताक रखते हुए अपनी मर्ज़ी से पैसा कमाने की जो है ना सोच एक डेवलप कर दी है। एक तरफ हम कहते हैं अल्लाह राज़िक है, दूसरी तरफ हम उस तरीके से कमाने की कोशिश करते हैं जिससे अल्लाह और उसके रसूल ने मना किया हुआ है। यहाँ से हमारी मुनाफ़क़त आप चेक कर लें, मुल्क का क्यों नहीं बेड़ा गर्क होगा। अच्छा, अब ये पार्ट तो वो हो गया कि जब ये सोच डेवलप होती है और आप वहीं पे मुनाफ़क़त का हम मुज़ाहरा वहाँ पे करते हैं कि हम एक जगह पे क्या लोगों को बता रहे होते हैं और दूसरी जगह पे हम क्या बता रहे होते हैं। हम ये बता रहे होते हैं कि हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो जो हैं वो कैसे माले गनीमत से एक जोड़ा अपने लिए लेते थे, दूसरे जोड़े की तलब हुई थी तो बेटे का जोड़ा लिया था, और उस पर भी सवाल करने वाले ने सवाल किया तो उसका पूरी तरह जवाब दिया। कितनी अच्छी बातें लगती हैं, पर जब हम प्रैक्टिकल करते हैं, जब हम अपने ऑफिस में जॉब करते हैं, हम जब कारोबार के लेन देन में करते हैं, तब हम ये सारी चीज़ें साइड पे रख देते हैं। तब हम बड़े प्रैक्टिकल हो जाते हैं। कहने का मतलब ये हुआ एक्चुअली कि वो लोग प्रैक्टिकल नहीं थे, हम प्रैक्टिकल हैं। इस वजह से हम ये सारे काम करते हैं। अच्छा जी, आपने ये कह दिया पैसा आना चाहिए। अच्छा, ये जो पैसा आना चाहिए, जब हम ये चीज़ कहते हैं तो इसका मतलब है हम हर जायज़ नाजायज़ काम को एक्सेप्ट कर लेते हैं।
جائز کام کو تو ایکسیپٹ کر ہی لیتے ہیں لوگ جب آ رہا ہو آرام سے، لیکن ناجائز کام کو جب ایکسیپٹ کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پھر معاشرے میں جو بندہ غلط کام کر رہا ہے اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ یہ غلط کام کریں. اس نے غلط کام کیے، پھر غلط کام جب آپ کے منہ پہ پڑتے ہیں، آپ سے مراد ہے ہمارے میرے سب کے منہ پہ پڑتے ہیں، پھر ہماری چیخیں بلند ہوتی ہیں. فار ایگزامپل ملاوٹ کرتے ہیں ہم چیزوں میں، پھر اس کے ذریعے کینسر پھیلتا ہے، بیماریاں پھیلتی ہیں، تو وہ پھر جائز ہو گئی نا، کیونکہ اس بندے نے اس وقت یہ کہہ کے 2 نمبر طریقے سے کھانے میں ملاوٹ کی اور زہر اس نے لوگوں تک پہنچایا کہ پیسہ آنا چاہیے. ہو گیا نا، پیسہ آنا چاہیے. اچھا چھوٹی سی میں اگزامپل دیتا ہوں، موٹر وے وغیرہ پہ جاتے ہیں آپ تو وہ آپ نے سنا ہوگا کہ وہ ٹائروں کو وہ کٹ وٹ مار دیتے ہیں پیسہ کمانے کے لیے نا. بے شک اس سے کسی کی گاڑی الٹ جائے، ٹائر برسٹ ہو جائے، ایکسیڈنٹ ہو جائے، بندہ مر جائے، پیسہ کما لیتا نا. پیسہ آنا چاہیے، آ گیا پیسہ، دوسرے کی جان چلی گئی. اسی طرح رشوت ہے، آپ کسی کا حق جائز جو حق ہے وہ مارتے ہیں اور کسی نااہل بندے کو جو اہل نہیں ہوتا اور اس کو آپ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں تو پیسہ آ گیا. جس کا حق بنتا تھا وہ مارا گیا. اب یہاں پہ یہ لوگ نہ سمجھیں کہ رشوت تب جائز ہو جاتی ہے جب حق والے بندے کے سے آپ پھر رشوت لیں اور اس کو کہیں کہ جی تیرا تو حق ہی تھا پر میں نے رشوت لی ہے، یہ تب جائز نہیں ہو جاتی. اسی طرح ہر محکمے میں ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر اگر 2 نمبر طریقے سے اگر ان کی میلیفائڈ انٹینڈ ہے کہ وہ دوائیاں ایسی لکھ کے دے رہے ہیں جو کہ لازمی نہیں ہیں اور جس کا آلٹرنیٹ سستا ہے، اور ایسے ٹیسٹ لکھ کے دے رہے ہیں جس میں ان کا اپنا کمیشن جو ہے وہ چھپا ہوا ہے، تو وہ بھی پھر 2 نمبر ہے. پیسہ آ گیا نا. اب اس کی وجہ سے جو مریضوں کو تکلیف ہوتی ہے، جو مریض ذلت کا سامنا کرتے ہیں، ذلت و خواری ان کو فیس کرنی پڑتی ہے، تو وہ کہاں پہ جاتی ہے؟ پھر جائز ہو گیا نا. آپ نے ایکچولی جائز قرار دے دیا معاشرے میں کہ آپ حرام حلال کو سائیڈ پہ رکھیں، آپ پیسہ کمائیں جس طرح بھی آتا ہے. دکاندار جھوٹ بول کے کوئی چیز بیچے گا، پیسہ کما لیا. پیسہ کہاں آنا چاہیے نا، آ گیا. اب جس بندے کو غلط چیز گئی اس کا تو نقصان ہو گیا نا. اور وہ جو اسلامی باتیں ہیں جن کے ہم بڑے پرچار کرتے ہیں، وہی نعرے تکبیر ہم بلند کرتے ہیں، لیکن جب پریکٹیکل آتا ہے تو وہ ہم پورے نہیں کرتے. تو یہ منافقت اس سے بڑی کیا ہو سکتی ہے ہماری؟ ہم بے وقوفوں کی طرح جو ہے نا، معاشرے میں اتنی افراتفری پھیل چکی ہے. ایک تو ویسے ہی مہنگائی کا دور ہے، وہ مہنگائی کی بھی اسی وجہ سے ہوئی ہے کیونکہ کرپشن کا بازار ہمیشہ گرم رہا ہے. اچھا جی مہنگائی کا دور ہے اور اوپر سے ہمارے اندر کی افراتفری. میں اکثر آپ سے بات کرتا ہوں، شاید کی ہے کہ نہیں، پر ظاہر سی بات ہے دوستوں وغیرہ میں یہ بات بڑی کامن رہتی ہے کہ شاید ہم نے سب نے سمجھ لیا ہے کہ ہم جو سارے اوپر سے آئے ہیں نا دنیا میں، انہوں نے امیر ہو کے ہی مرنا ہے. کسی نے غریب ہو کے مرنا ہی نہیں ہے، نہ کوئی مرنا چاہتا ہے. ہر کوئی کہتا ہے کہ بس میرے پاس پیسہ آ جائے، میں جب مروں تو میرے نام پہ جائیدادیں ہوں جو کہ میں اپنے بچوں کو ٹرانسفر کر دوں. اور ہوتا کیا ہے، بچے جو ہیں جیسے کہتے ہیں کتوں کی طرح آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں. چلے جائیں آپ ہائی کورٹ، آپ سیشن کورٹ وغیرہ میں، آپ دیکھ لیں کہ کیسز کیا کیا نتیجے نکالتی ہے. کتنے لوگ اپنے بہن بھائیوں کے خلاف دشمنی مول لے لیتے ہیں زمین کے ٹکڑے کی خاطر. اور سب کو پتہ ہے، کہتے بھی ہیں کہ سب کچھ ہتھے ہی رہ جانا ہے. جب سب کچھ ہتھے رہ جانا ہے تو پھر اتنی حد سے زیادہ، میں یہ نہیں کہتا یہ انسانی نیچر ہے، پر اللہ تعالیٰ نے کچھ انسانی نیچر کو کنٹرول رکھنے کا کہا گیا ہے. تو جب یہ آپ پڑھیں نا، irrespective کہ either you are a مسلم نان مسلم جو بھی ہیں آپ، جب یہ آپ بات لفظ بولتے ہیں نا پیسہ آنا چاہیے، تو یہ سوچ لیا کریں کہ یہ صرف آپ پہ نہیں اپلیکیبل ہوگا، وہ دوسرے پہ بھی اپلیکیبل ہوگا، اور پھر جو اس کا نقصان معاشرے کا ہوگا تو وہ آپ لازمی طور پہ اٹھائیں گے. ہم بچپن میں سوچتے تھے، پر بلکہ سوچتے نہیں، سنتے تھے، تو ہمیں اتنا احساس نہیں ہوتا تھا کہ یار یہ باتیں جو ہیں کہ ڈسپلن لائف میں ایمانداری، یہ کیا، یہ نہیں کہ کس طرح ایک دم آپ کہتے ہو کہ جی یہ تباہی مچ جاتی ہے اس سے.
تو وہ اب پتہ چل رہا ہے کہ 70 سالوں میں آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ دیکھتے رہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائیں ٹھیک ہو جائیں، اور بیڑا غرق ہو کے رہ چکا ہوا ہے۔ اور اب ہماری یہ حالت ہو چکی ہے کہ ہمیں یہ نہیں پتہ کہ یہ کمائی صحیح ہے یا غلط ہے، کیونکہ پیسہ آنا چاہیے۔ اللہ حافظ۔